बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि जो बाइडन और ट्रंप के दरमियान सदारती मुबासा, इल्जामात, सख्त जुमलों का तबादला हुआ। पहले सदारती मुबासे के दौरान अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि गजा में जंग बंदी के हमारे मंसूबे को आलमी हिमायत हासिल है, हम हमास को उसामा बिन लादेन की तरह ख़त्म कर देंगे। इसराइल हमास जंग के खात्मे के लिए 3 मराहिल पर मुश्तमिल मंसूबा पेश किया है। हम इसराइल के साथ हैं, हमास का खात्मा होना चाहिए। जबकि जो बाइडन का कहना था कि पुतिन जंगी जराइम में मुलव्विस यूक्रेन की मदद जारी रखेंगे। हमने यूक्रेन को इमदादी रकम उन हथियारों की शक्ल में दी जो हम खुद बनाते हैं। अमरीका इसराइल की इमदाद करने वाला सबसे बड़ा मुल्क है, हम ये सिलसिला जारी रखेंगे। ट्रंप वो शख्स है जो नेटो से निकलना चाहता है। अगर मैं सदर होता तो हमास कभी भी इसराइल पर हमला ना करती। सदर बाइडन इसराइल को हमास के खात्मे से रोक रहे हैं। साबिक अमरीकी सदर ट्रंप का कहना था कि अगर आज अमरीका में ऐसा सदर होता जिसकी दुनिया में इज्जत होती तो रूसी सदर पुतिन कभी भी यूक्रेन पर हमला ना करता। बाइडन के बायस सब कुछ हुआ। ईरान मेरे दौर में कमजोर हो चुका था, हमास कभी हमला नहीं कर सकती थी। बाइडन की कमजोर खारजा पॉलिसी के बायस ईरान मजबूत हुआ। पूरी दुनिया से दहशतगर्द अमरीका आ रहे हैं। बाइडन की जानिब से अमरीका को तबाही के दहाने पर पहुंचाया गया। अमरीका में इस वक्त कोई सरहद नहीं है, क्रिमिनल्स शहरियों को कत्ल कर रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि हमारे रिटायर्ड फौजी परेशान हैं, गैर कानूनी तारिकीन वतन होटलों में रिहाइश पसीर हैं, जबकि रिटायर्ड फौजी काबिल एहतराम हैं, इन्हें इंश्योरेंस दी है। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना था कि ट्रंप मुसलसल झूठ बोल रहा है। इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं रिपब्लिकन एनालिस्ट साजिद तारड़ साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, आज होने वाले जो बाइडन और ट्रंप के दरमियान सदारती मुबासे के हवाले से क्या कमेंट करना चाहेंगे? किसका पलड़ा भारी रहेगा आपके ख्याल में? सबसे पहले तो आपके देखने वालों को ये पता होना चाहिए कि इस डिबेट में हर चीज जो बाइडन की शर्त, उनकी शराइत थी, उनको माना गया। CNN चैनल जो है उसको यहाँ पे एक मोस्ट लिबरल चैनल समझा जाता है, डेमोक्रेट चैनल समझा जाता है, और उसके बाद जैक टैपर और उसके बाद डैना बैश, दोनों जो मॉडरेटर थे, दोनों के दोनों हैवीली डेमोक्रेटिक और लिबरल माइंडसेट के थे। और उन्होंने अपने इस डिबेट के दरमियान कई दफा जो बाइडन को रेस्क्यू किया जब वो उनसे अल्फाज अदा नहीं हो रहे थे। आज जो सबसे ज्यादा नुकसान इस डिबेट की वजह से अमेरिका को हुआ है कि आज अमेरिका के जो दुश्मन है, जिसको समझा जाता है चाइना और रशिया, वो वहां के लोग मुसलसल देख रहे थे कि जो बाइडन कितने कमजोर, लाचार और उनकी सेहत क्या है। इस वक्त पहले भी यहां समझा जाता है कि हुकूमत जो है वो दर हकीकत बराक ओबामा चला रहे हैं। आज डिबेट के अंदर भी अगर देखा जाए तो अगर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कई दफा कहा कि इस डिबेट की जरूरत नहीं थी क्योंकि जो बाइडन की परफॉर्मेंस ही क्वेश्चनेबल है। दुनिया को पता है कि इस वक्त अमेरिका के हालात क्या है। 18 मिलियन लोग इलीगल एंटर हो चुके हैं, जिनमें 30,000 से ज्यादा चाइनीज हैं। उनमें वो ना सिर्फ इलीगल है, क्रिमिनल है, और बल्कि उन्होंने कहा कि दूसरे ममालिक से पागल खानों से लोग निकल के, जेलों से निकल के यहाँ आ रहे हैं, जो बच्चियों को रेप कर रहे हैं और मर्डर कर रहे हैं। और बिलखसूस उन्होंने 2024 के इलेक्शंस के ऊपर भी जब उनसे बार बार ये पूछा गया कि आप अगर इलेक्शन के रिजल्ट को तस्लीम करेंगे, तो उन्होंने कहा कि अगर इलेक्शन फेयर, फ्री और लीगल हुए तो मैं एक्सेप्ट करूंगा। उसमें उन्होंने वो बिल्कुल ये सिग्नल दिया है, क्योंकि इस वक्त आधा अमेरिका ये समझता है कि 2020 के इलेक्शन उनसे चोरी किए गए थे, मेल इन वोटिंग की वजह से और कोविड की वजह से। तो अमेरिका इस वक्त जितना महंगाई का और जंगों में जितना घिर चुका है, इजराइल इनकी कोई बात नहीं सुनता, रेड सी जो है वो इनके कंट्रोल में नहीं है, चाइना और रशिया अपना अलायंस बना चुके हैं, और जिस तरीके से अभी रिसेंटली लोगों ने देखा है कि सऊदी अरेबिया पेट्रो डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट से निकल चुका है, तो इस वक्त डी डॉलराइजेशन की जो मूवमेंट सर चढ़ के बोल रही है, जो बाइडन और ओबामा के पास इसका हल मौजूद नहीं है। इस वक्त बैलेट के ऊपर देखा जाए तो ना सिर्फ बाइडन और ट्रंप होंगे, इस दफा इलेक्शन में अमेरिका का मुस्तकबिल और जमहूरियत का मुस्तकबिल होगा, बल्कि ये भी कहना आसान होगा कि दुनिया का मुस्तकबिल होगा, क्योंकि अमेरिका की वीक फॉरेन पॉलिसी की वजह से जो एक वैक्यूम क्रिएट है वो सारी दुनिया देख रही है, नई से नई जंग आ रही है, देख रही है। सर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर आदिल नजम ने, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर हैं। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए भी।
سر، آج ہونے والے بائیڈن اور ٹرمپ کے درمیان صدارتی مباحثے کے حوالے سے آپ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے، اور اسپیشلی یہ کہیے گا کہ جو الزام تراشیاں کی گئی ہیں دونوں رہنماؤں کی جانب سے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عوام کو کون بہتر طریقے سے قائل کر سکتا ہے؟ اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بائیڈن اور ٹرمپ کے درمیان صدارتی مباحثہ، الزامات، سخت جملوں کا تبادلہ بھی دیکھنے میں آیا۔ پہلے صدارتی مباحثے کے دوران امریکی صدر جو بائیڈن کا کہنا تھا کہ غزہ میں جنگ بندی کے ہمارے منصوبے کو عالمی حمایت حاصل ہے۔ اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود تھے ساجد تارڑ صاحب، ریپبلکن رہنما تھے، اور ڈاکٹر عادل نجم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ دونوں کا بے حد شکریہ۔ کچھ بات کریں گے T20 ورلڈ کپ کی، تو T20 ورلڈ کپ 2024 کے دوسرے سیمی فائنل میں بھارت نے دفاعی چیمپئن انگلینڈ کو 68 رن سے شکست دے کر فائنل کھیلنے کا اعزاز اپنے نام کر لیا ہے، جبکہ دوسرے سیمی فائنل میں بھارت کی جانب سے انگلینڈ کو جیت کے لیے 172 رنز کا ہدف دیا گیا، جس کے تعاقب میں انگلش ٹیم اننگز کے آغاز سے ہی مشکلات کا شکار رہی اور 103 رنز پر ہی ڈھیر ہو گئی۔ انگلینڈ کی جانب سے ہیری بروکس 25، جوز بٹلر 23، جوفر آرچر 21 اور لیونگسٹون 11 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ ان کے علاوہ کوئی بھی دوسرا کھلاڑی ڈبل فگر میں بھی داخل نہ ہو سکا، جبکہ دوسری جانب بھارت کی جانب سے اکشر پٹیل اور کلدیپ یادو نے 3 وکٹیں حاصل کی۔ جسپریت بمراہ نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ اکشر پٹیل کو عمدہ بالنگ پرفارمنس پر مین آف دی میچ کے اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ ورلڈ کپ کا فائنل بھارت اور جنوبی افریقہ کے درمیان کل کھیلا جائے گا۔ Original decision is out. بھارت کے سٹار بیٹسمین وراٹ کوہلی ایک مرتبہ پھر سے ناکام ہو گئے۔ وہ صرف 9 رنز بنا کر ہی پویلین لوٹ گئے۔ ان فارم رشد پنت بھی 4 رنز کے مہمان ٹھہرے۔ اس کے بعد تیسرے وکٹ پر کپتان روہت شرما اور سوریا کمار یادو نے ذمہ دارانہ بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے ٹیم کو مشکلات سے باہر نکالا۔ روہت شرما نے 57 جبکہ سوریا کمار نے 47 رنز کی عمدہ اننگز کھیلی۔ ہاردک پانڈیا کے 23، اکشر پٹیل کے 10 اور رویندرا کے ناقابل شکست 17 رنز کی بدولت بھارتی ٹیم مقررہ 20 اوورز میں 7 وکٹوں کے نقصان پر 171 رنز بنانے میں کامیاب ہوئی۔ بھارت کی جانب سے اکشر پٹیل اور کلدیپ یادو نے 3 وکٹیں اپنے نام کی۔ جسپریت بمراہ نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ اکشر پٹیل کو عمدہ بالنگ پرفارمنس پر مین آف دی میچ کے اعزاز سے بھی نوازا گیا۔ عوام تیار رہیں، ملک بھر میں آج سے طوفانی بارشوں کی پیش گوئی۔ بارش کا سبب بننے والی ہوائیں پاکستان پہنچنے والی ہیں، آندھی بھی آئے گی، بادل بھی برسیں گے۔ اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں شیریں مزاری کا نام ECL سے نہ نکالنے پر توہین عدالت کیس آج سنا جائے گا۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، پاکستان تحریک انصاف کے سیکرٹری جنرل عمر ایوب اپنے عہدے سے مستعفی ہو گئے ہیں۔ عمر ایوب کی جانب سے بانی PTI کے نام خط تحریر کر دیا گیا۔ عمر ایوب نے مستعفی ہونے کا خط ٹویٹ بھی کر دیا۔ استعفے کی کاپی پارٹی چیئرمین بیرسٹر گوہر کو بھی بھجوا دی ہے۔ عمر ایوب کا کہنا ہے کہ مجھے قومی اسمبلی میں قائد حزب اختلاف کے طور پر بھی نامزد کیا گیا۔ دونوں عہدے پوری توجہ کے متقاضی ہیں۔ پارٹی ڈھانچے کو منظم کرنے کے لیے سیکرٹری جنرل کا عہدہ کسی اور کو دیا جائے۔ کارکن کی حیثیت سے PTI کے لیے کام کرتا رہوں گا۔ اور عدت نکاح کیس کا معاملہ، بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا برقرار ہے۔ ایڈیشنل سیشن جج افضل مجوکا نے محفوظ فیصلہ سنا دیا۔ 10 صفحات پر مشتمل تحریری فیصلہ بھی جاری۔ دونوں ملزمان کے پاس سزا معطلی کا کوئی جواز موجود نہیں۔ سیکشن 426 قابل ضمانت ہے، لیکن مجرم ضمانت کے حقدار نہیں۔ قانون کے تحت بشرا بی بی کا خاتون ہونا سزا معطلی اور ضمانت پر رہائی کا جواز نہیں ہے۔ بانی PTI اور بشرا بی بی کی سزا معطلی کی درخواستیں مسترد کی جاتی ہیں۔ 3 فروری کو دوران عدت نکاح کرنے کے کیس میں بانی PTI اور اہلیہ بشرا بی بی کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ دیکھتے ہیں اسلام آباد سے ذیشان سید کی یہ رپورٹ۔ دوران عدت نکاح کیس بانی PTI اور ان کی اہلیہ کو ریلیف نہ مل سکا۔ اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے سزا معطل کر کے ضمانت پر رہائی کی درخواستیں مسترد کر دی۔
एडिशनल सेशन जज मोहम्मद अफजल मजोका ने मुकर्ररा वक्त पर फैसला सुनाया। 10 सफ़हात पर मुश्तमिल तफसीली फैसला जारी करते हुए अदालत ने कहा, दोनों मुल्जिमान के पास सजा मौतली का कोई जवाज मौजूद नहीं। बुशरा बीबी का खातून होना सजा मौतली और जमानत पर रिहाई का जवाज नहीं। बानी पीटीआई बुशरा बीबी की सजा मौतली की दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती है। कोई ऐसा ग्राउंड नहीं कि दरख्वास्तें मंजूर की जाए। सेक्शन 426 CRPC के तहत दरख्वास्तें मुस्तरद की जाती है। दरख्वास्तों पर समाअत के दौरान मुकदमे के मेरिट्स पर बात नहीं की जा सकती। दोनों मुल्जिमान को दी गई सजा न तो कलील मुद्दती है और न ही वो सजा का ज्यादा हिस्सा भुगत चुके हैं। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को अभी जेल में ही रहना पड़ेगा। सिविल कोर्ट ने 3 फरवरी को बानी पीटीआई और बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई थी। कैमरामैन मोहम्मद जुनैद के साथ ज़शान सैयद, न्यूज़ इस्लामाबाद। पीटीआई का इद्दत में निकाह केस का फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान सामने आया है। ऑपोजिशन लीडर उमर अयूब ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की दरख्वास्त मुस्तरद करने का फैसला दुरुस्त नहीं। पीटीआई क़यादत और कारकुनों की रिहाई तक किसी से बात नहीं होगी। हमारी तहरीक अब मज़ीद तेज, हर जगह मुजाहरे होंगे। और पीटीआई को जमाती इंतखाबात न करवाने की सजा मिली। फैसले की गलत तशरीह का किसी के पास इलाज नहीं है। निशान से कंफ्यूज ना करें। हम तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार क्यों न तसव्वुर करें। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस सीटें देने के केस में रिमार्क्स। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने उन्हें कैसे आज़ाद डिक्लेयर कर दिया। जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह करके मेजर पार्टी को इलेक्शन से निकाल दिया। फैसलाबाद से दुबई जाने वाले पीआईए के तैयारे को परवाज से पहले रनवे पर हादसा पेश आ गया। एयरपोर्ट जराये के मुताबिक टेक ऑफ के दौरान तैयारे के दाएं इंजन से परिंदा जा टकराया। पायलट की जानिब से फौरी तौर पर तैयारे की इमरजेंसी ब्रेक लगा दी गई। इमरजेंसी ब्रेक से बाएं साइड के पिछले दोनों टायर्स की हवा निकल गई। अपडेट करें आपको, हुकूमती हिकमत अमली तब्दील कर दी गई। पार्लियामेंट से आज ही बजट मंजूर करवाने का फैसला किया गया है। ज़राए के मुताबिक दोनों ऐवान कौमी असम्बली सेनेट आज ही बजट की मंजूरी देंगे। नून लीग और इत्तेहादी जमातों के तमाम अरकान कौमी असम्बली इस्लामाबाद पहुंच गए। नवाज शरीफ, हमजा शहबाज बजट के हक में वोट देने आज इस्लामाबाद पहुंचेंगे। कबल अज़ीं बजट 29 जून बरोज़ हफ्ता मंजूर करवाने का फैसला किया गया था। चीफ व्हिप डॉक्टर तारिक फजल ने वज़ीर आज़म ऑफिस को हाजिरी बारे रिपोर्ट भी दी है। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ आज पंजाब असम्बली के इजलास में शिरकत करेंगी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज पंजाब असम्बली में खिताब भी करेंगी। मरियम नवाज शरीफ बजट के अहम निकात और पंजाब में शुरू किए जाने वाले मंसूबों के हवाले से इज़हार ख्याल करेंगी। उधर अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के तहत अफगानिस्तान में भी कार्रवाई कर सकते हैं। वफाकी वज़ीर दिफा का बड़ा ऐलान। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि पाकिस्तान में होने वाली हालिया दहशतगर्दी का मंबा अफगानिस्तान में है। अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन के तहत अगर ज़रूरत महसूस हुई तो TTP की सरहद पार पनाहगाहों को भी निशाना बनाया जाएगा। ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर हुकूमत की जानिब से तमाम सियासी जमातों को एतमाद में लेने का फैसला किया है। ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर ने भी अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन को मुस्तरद नहीं किया। अज़्म इस्तेहकाम की खदोखाल पार्लियामेंट में ज़ेर बहस लाएंगे। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के अवाम की उम्मीदों को खाकिस्तर किया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि हम अफगानिस्तान को मुस्तहकम करने की बजाय गैर मुस्तहकम करना चाहते हैं। अगर ईरान से दोस्ती हो सकती है तो अफगानिस्तान से क्यों नहीं। पेशावर में ग्रैंड कबायली जरगे के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में सरबराह JUIF ने सवाल किया कि मुसल्लह तंजीमों को पुरअमन रास्ता देने पर इत्तफाक राय हुआ था, ये सब क्यों ख़त्म किया गया। रियासत के मामलात धमकियों और जज्बात से नहीं तय होते। अमरीकी करारदाद के मुकाबले में अपनी पार्लियामेंट में करारदाद लाएंगे। अमरीका को पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की इजाज़त नहीं देंगे। पाकिस्तान ने अमरीकी करारदाद सख्ती से मुस्तरद कर दी। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार कहते हैं अमरीकी करारदाद के मुकाबले में ज़रूर करारदाद लाएंगे। अमरीकी पार्लियामेंट को हक नहीं कि पाकिस्तान के इलेक्शन की बात करे।
امریکی قرارداد کے خلاف پاکستانی قرارداد جلد قومی اسمبلی میں پیش کریں گے۔ اپوزیشن امریکی قرارداد کی مخالفت کرے اور قومی یکجہتی کا مظاہرہ کرے۔ کچھ بات کریں گے موسم کی تو لاہور کے علاقے تاج پورہ میں 10 گھنٹے سے بجلی بند ہے۔ بجلی بند ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ لاہور بجلی بندش سے شہریوں کو پانی کی قلت کا سامنا۔ اہل علاقہ متعلقہ آفس پہنچے تو وابڈا کا عملہ غائب تھا۔ اہل علاقہ کا کہنا تھا کہ بجلی بند ہونے اور شدید گرمی کے باعث بچے رات کو سو بھی نہیں سکے۔ شہر لاہور میں صبح سویرے ہی سورج کا پارا ہائی ہو گیا۔ ٹیمپریچر کی بات کریں تو 31 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ شہر کا مجموعی AQI 163 ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بارش کا قوی امکان ہے۔ موسم کا مزید احوال جان لیتے ہیں لاہور سے ہمارے نمائندے محمد اویس سے۔ جی اویس۔ جی بالکل باغوں کے شہر لاہور میں اگر موسم کی بات کی جائے تو آج صبح سویرے ہی سورج نے وہ آنکھیں دکھانا شروع کرتی ہیں۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آج زیادہ سے زیادہ درجہ جو ہے 38 اور کم سے کم جو ہے وہ 30 ڈگری سینٹی گریڈ تک ریکارڈ کیے جا سکتے ہیں، اور موجودہ درجہ جو ہے وہ 31 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کرتے ہیں تو بادلوں کی وجہ سے جو ہوا میں نمی کا تناسب تقریباً 70% تک پہنچ کر ہوائیں 8 کلومیٹر پر گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں۔ ایئر کوالٹی انڈیکس کی بات کریں تو شہر لاہور کا مجموعی طور پر ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے وہ 163 ریکارڈ کیا جا رہا ہے، اور لاہور اس ٹائم دنیا کے آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں دوسرے نمبر پر براجمان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں بارش کی قوی امکانات موجود ہیں، جس کے بعد جو ہے وہ ایئر کوالٹی انڈیکس میں کمی آنے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ اب ایسا اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ادھر کراچی میں گزشتہ روز بارش کے باوجود بھی آج پارا 36 سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ہوا میں نمی کا تناسب 77% ہے۔ موسم کا مزید احوال ہمیں بتائیں گے کراچی سے عبدالولی۔ جی ولی۔ جی بالکل، گزشتہ روز شہر قائد میں بارش کے بعد جو گرمی کا زور تھا وہ ضرور ٹوٹا ہے، لیکن تاحال آج بھی جو ہے وہ شہر میں سمندری ہوائیں بحال نہیں ہیں، ساتھ ہی شہر میں جو ہے وہ حفظ کا راج ہے، اور محکمہ موسمیات کا یہ بتانا ہے کہ آج بھی مختلف اوقات میں جو ہے وہ شہر قائد میں بوندا باندی اور ہلکی پھلکی جو بارش ہے اس کے امکانات تاحال موجود ہے۔ اس وقت جو ہوا میں نمی کا تناسب ہے وہ 77% ہے، اور 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اس وقت جو ہے وہ شہر قائد میں ہوائیں چل رہی ہے۔ تو موسم کے حوالے سے اچھی خبر یہ ہے کہ آج ایک بار پھر سے جو ہے وہ شہر قائد میں جو بوندا باندی ہے یا ہلکی پھلکی بارش ہے اس کے امکانات ضرور موجود ہے، اور کسی بھی وقت شہر میں جو ہے وہ ہلکی پھلکی بارش ہو سکتی ہے، اور محکمہ موسمیات کا یہی بتانا ہے کہ آج جو ہے وہ شہر قائد میں بادلوں کا راج جو ہے وہ اسی طریقے سے برقرار رہے گا۔ جی